औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक पर, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा इकराम पर, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले बैत पर। अल्लाह पाक हम सब पर अपना ख़ास करम फरमाए। नाज़रीन इकराम, जो लोग ये समझते हैं कि बेटा ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और बेटी इम्पोर्टेंट नहीं है, वो ये देख लें कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सिलसिला जो चला है वो आपकी बेटी हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से चला, जो जन्नत में औरतों की सरदार हैं। आपके जो नवासे हज़रत इमाम हसन, हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, वो जन्नत में नौजवानों के सरदार। तो औरत के कदमों तले, यानी माँ के कदमों तले जन्नत। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने विरासत में हिस्सा दिया। अल्लाह पाक ने सूरह निसा में खोल खोल कर बयान किया है। इसलिए बेटा हो या बेटी हो, उसमें अगर हम डिस्क्रिमिनेशन करते हैं तो गोया कि हम अभी भी ज़माना जाहिलियत में रह रहे हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक ने जो इनकलाब बपा किया था, इसका मतलब है हमने उससे कोई सबक नहीं सीखा। हम आज भी यही सोचते हैं कि बेटियां होंगी तो फिर जो है ना हमारे लिए मसाइल होंगे, और बेटे होंगे तो हमें बड़ा फ़ायदा होगा। ये सोच ख़त्म करना होगी माशरे से। ये इस्लाम की सोच नहीं है, ये दीन की सोच नहीं है। ये इस मॉडर्न वर्ल्ड में ये चीज़ें एग्जिस्ट नहीं करती। आज से 1400 साल पहले जो मॉडर्न वर्ल्ड आज इक्वलिटी की बात करती है, औरत और मर्द की, 1400 साल 1500 साल पहले नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करके दिखाया। इसलिए जो बेटियां हैं उनकी उसी तरह परवरिश करनी चाहिए जिस तरह हम बेटों की करते हैं। उनको उसी तरह अच्छे स्कूलों में दाखिल करवाना चाहिए, उनके लिए अच्छा सोचना चाहिए। कहते हैं जी बेटी को हमने दे दिया है जहेज और उसकी शादी कर दी है, अब उसका विरासत में हिस्सा नहीं है। ये कैसी सोच है? ये कुरान के सरियन खिलाफ सोच है। शादी तो बेटे की भी की है, बेटे के लिए तो फिर आपने घर का भी अरेंज करके दिया, उसके लिए कमरे भी तैयार करवाए हैं आपने, बेटे के ऊपर तो ज़्यादा खर्चा कर दिया। और याद रखिएगा, बेटियां माँ बाप का ज़्यादा ख्याल रखती हैं। बेटियां माँ बाप से ज़्यादा उनका ख्याल इसलिए रखती हैं कि उन्होंने उनका ज़रा घर में एनवायरनमेंट होता है, बेटों ने बाहर की दुनिया में जाना होता है, उनकी वहाँ मसरूफियात होती हैं। तो इसलिए बेटे और बेटी में डिस्क्रिमिनेशन नहीं होनी चाहिए। तो जिन लोगों ने बेटियों बहनों को विरासत से महरूम करने के लिए ओछे हथकंडे इस्तेमाल किए, हिबा करवा दिया बेटे के नाम, तमलीक में दे दिया, दस्तबरदारी करवा दी, बै करवा दी कि जी इसने बेटे ने हमसे खरीद ली है, ये पाकिस्तान के कानून के खिलाफ भी है और इस्लाम की तालीमात के बिल्कुल खिलाफ है। 2019 से लेके अब तक जितनी भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जजमेंट्स आ रही हैं, ख़ास तौर पर हमारे जो चीफ जस्टिस हैं, नामजद चीफ जस्टिस जो कल अपना हलफ उठा रहे हैं, काजी फ़ायज़ ईसा साहब, इनकी जो जजमेंट्स हैं इसमें उन्होंने कुछ असूल वज़ा किए कि जब भी हिबा हो तो हिबा से डिप्राइव जो भी हो रहा है उसको हिबा करते वक्त रजिस्ट्रार या जो तहसीलदार होंगे, रेवेन्यू ऑफिसर्स होंगे, उनको नोटिस करेंगे कि जी आपका अब्बा आपको डिप्राइव कर रहा है। यानी जो भी शरी वारिस है अगर उसको डिप्राइव करके किसी और को हिबा कर रहा है तो उनको नोटिस देकर बुलाना चाहिए कि ये ऐसा हो रहा है। हिबा जो है वसीयत 1/3 तक हो सकती है, शरी वारिस के हक में हिबा नहीं हो सकता। जो इस्लामी तालीमात हैं उनका निचोड़ मैं आपको बता रहा हूं। इसलिए अगर आप हिबा करते हैं, बैग करते हैं, दस्तबरदारी कराते हैं, तमलीक करवाते हैं, तो वो एट द एंड उसने कैंसिल हो जाना है, बाप की वफात के बाद कैंसिल हो जाना है। और इस हवाले से मेरे जो चैनल्स हैं, 3 चैनल्स हैं, कानून और अवाम, अशरफ आसमी एडवोकेट और कोजेंट लीगल सॉल्यूशंस,
اس کے بعد اس کے علاوہ ہمارا ایک اور چینل ہے جو نوجوان وکیل جناب صاحبزادہ حذیفہ اشرف آسمی، ان کے اوپر بھی میری اس طرح کی ویڈیوز ہیں اسی ٹاپک پر. تو یہ کلیئر کٹ بات ہے کہ ہبہ، تملیک، بیع، دستبرداری اگر کروائی گئی ہے بیٹیوں کو محروم کرنے کے لیے تو وہ نل اینڈ وائڈ ہو جائے گی، کینسل ہو جائے گی. لیکن یہاں پر ایک بات آپ یاد رکھیے گا، پاکستان کا جوڈیشل سسٹم بڑا کمزور ہے، خاص طور پر سول جوڈیشل سسٹم میں بہت پرابلمز ہے، ٹائم بڑا لیتا ہے، فیصلے میں ان کے اندر جو ہے نا بڑی کمزوریاں ہیں. تو اس کے لیے ٹائم لگے گا. یہ فیصلہ سول کورٹ میں کیس دائر ہوتا ہے، پھر ڈسٹرکٹ کورٹ میں آتا ہے، پھر ہائی کورٹ میں. اس کی اصل شکل جو کیس کی بنتی ہے وہ ہائی کورٹ میں آ کر بنتی ہے. سول کورٹ اور ڈسٹرکٹ کورٹ میں جو ہے نا وہ ان کو کانسٹیٹیوشن کی بنیاد پر فیصلہ کرنے کا اختیار ہی نہیں ہے. وہ کہتے ہیں صرف قانون کی بات کریں، جس نے جس کو دے دیا دے دیا. اس لیے جب آپ کیس فائل کریں وراثت کے لیے، ہبہ کینسل کروانے کے لیے، بیع کینسل کروانے کے لیے، تملیک کینسل کروانے کے لیے، دستبرداری کینسل کروانے کے لیے، تو اپنے اندر یہ سوچ رکھیں کہ پہلی عدالت ہو سکتا ہے کہ خواتین کے حق میں فیصلہ نہ کرے، کیونکہ سسٹم ایسا بنا ہوا ہے نا، ٹریننگ نہیں ہے ججز کی اس طرح کی. اور ان کو منع کیا گیا. مجھے ایک ایڈیشنل ڈسٹرکٹ جج صاحب نے کہا کہ ہمیں شو کاز نوٹس ہو جاتا ہے اگر ہم کانسٹیٹیوشن پہ جائیں. وہ کہتے ہیں صرف قانون کے مطابق. قانون اور کانسٹیٹیوشن کیا کہ کانسٹیٹیوشن کی جو قانون بنا دیا بس اس کے فیصلہ. کانسٹیٹیوشن کہتا ہے کہ اگر عورت کو اس کی وراثت سے جو ہے دستبردار کرایا جائے، اٹ از اگینسٹ دی پبلک پالیسی اکارڈنگ ٹو کانسٹیٹیوشن آف پاکستان، تو وہ نل اینڈ وائڈ ہو جائے گا. لیکن کیونکہ ہائی کورٹ جو ہے وہ کانسٹیٹیوشنل کورٹس ہیں، وہ جو ہے وہ پھر فیصلہ کرتے ہیں. اس لیے جب یہ کیس شروع ہوتا ہے سول، پھر ڈسٹرکٹ کورٹ اور ہائی کورٹ میں آ کر یہ سیدھا ہو جاتا ہے. ٹائم لگتا ہے، گھبرانا نہیں ہے آپ نے. اگر گھبرائیں گے تو پھر کام نہیں ہوگا. یہی میرا پیغام ہے بیٹیوں بہنوں کے لیے، ماؤں کے لیے، کہ جن کو ان کے حق وراثت سے محروم کر دیا گیا ہے، جتنا عرصہ مرضی گزر چکا ہو، لیکن ایپیکس کورٹس کے فیصلہ جات کی روشنی میں، میری کتاب قانون اور عوام ہے، اس میں بھی اس حوالے سے بڑے اہم ٹاپکس ہم نے لکھے ہیں. میرے اس وقت تقریباً 7,000 کے قریب ویڈیو کلپس ہیں جن میں بے تحاشا اسی کے اوپر ہے. 850 میں آرٹیکل لکھ چکا ہوں. 6-7 کتابیں میری جو ہے وہ لا کے اوپر ہے. میں اسی رزلٹ پر ہوں کہ یہ سب کچھ نل اینڈ وائڈ ہو جانا، لیکن صبر کرنا پڑے گا. جس سسٹم میں بھائی اور باپ بیٹی کو اس کے حق وراثت سے محروم کرنا چاہ رہے ہوں، اس سسٹم میں انصاف لینا کتنا مشکل ہے. سول کورٹ، ڈسٹرکٹ کورٹ اور ہائی کورٹ تک جاتے ہوئے آپ کے معاملات سیدھے ہونے ہیں. اس دعا کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں کہ اللہ پاک ہمیں اس طرح کا بنا دے جس طرح کا وہ ہمیں چاہتا ہے. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جس طرح کا معاشرہ ترتیب دیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ارشادات ہیں، قرآن و سنت کے مطابق ہمارے ملک میں نظام ہو، کوئی کسی کا حق نہ مار سکے، کوئی کسی کے ساتھ زیادتی نہ کر سکے. اللہ پاک ہم سب کا حامی ناصر ہو.